खबर शामिल करेंगे नौशेरो फरोज से। सुसु ने डंडों से हमला करके बहू को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। सुसु ने डंडों से हमला करके बहू को बेदर्दी से कत्ल किया। मकतूला 3 बच्चों की मां थी। बच्चों पर तशद्दुद से मना करने पर सुसु ने बहू को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। जरूरी कार्रवाई के लिए लाश मुकामी अस्पताल मुंतकिल। मोहम्मद अली मलिक, ब्यूरो चीफ, पावर प्लस न्यूज HD, नौशेरो फरोज, सिंध। खबर शामिल करते हैं नौशेरो फरोज से। महकमा फॉरेस्ट अफसरान की पुलिस के हमरा मोहब्बत डेरू के कच्चे के इलाके में कार्रवाई। महकमा फॉरेस्ट की कार्रवाई के दौरान 60 एकड़ जमीन से कब्जा वागुजार करवाने का दावा। अदालती हुक्म पर सरकारी जमीनों से कब्जा वागुजार करवाए हैं। फॉरेस्ट की जमीनों पर पहले भी ऑपरेशन किए, मगर कुछ बासर ने फिर से कब्जा करके फसल बीच दी थी। ऑपरेशन करके फॉरेस्ट की जमीनों पर लगाई गई फसलें तल्फ कर दी गईं। मोहम्मद अली मलिक, ब्यूरो चीफ, पावर प्लस न्यूज HD, नौशेरो फरोज, सिंध। लोधरा गीलेवाल दी पाक एजुकेशनल इंग्लिश मीडियम स्कूल का छठा सालाना शानदार रिजल्ट तलबा और तालिबात के साथ बच्चों की टीचर्स को भी बेस्ट टीचिंग अवार्ड से नवाजा गया। सालाना रिजल्ट 2021 के प्रोग्राम में CEO हिट न्यूज नदीम पीरजादा, यूनियन काउंसिल उनचास MK चेयरमैन खान महमूद अहमद खान बलोच और यूनियन काउंसिल रवानी के चेयरमैन मियां कामिल जंधे, लेक्चरार शाहिद मसूद की खसूसी शिरकत। बच्चों और उस्ताद कराम में इनामात तकसीम किए। प्रिंसिपल नईम अख्तर जावेद ने कहा कि बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए उन्हें अच्छी तालीम देना जरूरी है। इनामात देने से बच्चों में मुकाबले का रुझान पैदा होता है, जो खुश आइंद बात है। दी पाक एजुकेशनल इंग्लिश मीडियम स्कूल के मुल्तान बोर्ड की क्लास नहिम के इम्तहान में स्कूल की तालिबा ने 505 में से 505 नंबर हासिल करके मुल्तान बोर्ड की इंग्लिश मीडियम स्कूल में पहली पोजीशन हासिल की। स्कूल का सालाना रिजल्ट 2021 99% रहा। रिपोर्ट कर रहे हैं मलिक मोहम्मद अरशद, ब्यूरो चीफ, पावर प्लस न्यूज, लोधरा। खबर शामिल करते हैं नुमाइंदा गुम्बट जमील जामड़ू की रिपोर्ट के मुताबिक तीसरे रोज भी तहसील गुम्बट गिम्स एम्प्लॉयज वेलफेयर एसोसिएशन के सदर AD नारेजो की क़यादत में गिम्स अस्पताल के गेट पर गिम्स के सैकड़ों मुलाजमीन सरापा एहतजाज। दूसरी तरफ गिम्स डायरेक्टर रहीम बख्श भट्टी ने एहतजाजी रैली में रुकावट डालने के लिए पुलिस के जवानों को गेट पर खड़ा कर दिया। गिम्स एम्प्लॉयज वेलफेयर एसोसिएशन के सदर AD नारेजो की क़यादत में सैकड़ों गिम्स मुलाजमीन ने एहतजाजी मुजाहरा करते हुए कहा, हमें 3 दिन से लगातार हिरासा किया जा रहा है, जबकि हमारा पुरअमन एहतजाज है कि हमारे मुतालिबात भी जायज़ हैं। कच्ची के मुलाजमीन को पक्का किया जाए, रेगुलर मुलाजमीन को महकमा HR डिपार्टमेंट से पर्सनल नंबर पर इशू किया जाए। इसके अलावा अस्पताल में दाखिल मरीजों के लिए मुफ्त दवाएं खाना भी फराहम किया जाए। गिम्स अस्पताल के अरबों रुपए के बजट के बावजूद भी मरीजों को मुफ्त अदवायात और खाना नहीं मिलता। गिम्स एम्प्लॉयज वेलफेयर एसोसिएशन के सदर तमाम अहदेदारान और मेंबरान ने गिम्स अस्पताल के डायरेक्टर रहीम बख्श भट्टी से मुतालबा किया कि जब तक हमारे जायज मुतालबात को हल नहीं किया जाता तब तक एहतजाज जारी रहेगा। रिपोर्ट करें हैं अलादाद सिब्बी बलोचिस्तान। चीफ एग्जीक्यूटिव बलोचिस्तान चौधरी मोहम्मद आरिफ, डायरेक्टर ऑपरेशन शौकत अली जोगीजई, SC कैस्को सिब्बी मोहम्मद हाशिम जोगीजई और एक्सियन कैस्को सैयद आसिफ शाह के अहकामात की रोशनी में सिब्बी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सब डिवीजनल ऑफिसर कैस्को सिब्बी सरदार असगन खान मुसाखिल की क़यादत में कैस्को ने रिकवरी मुहिम का आगाज कर दिया। नाहिंदगान के खिलाफ ऑपरेशन के पहले रोज 6 ज़राई यूट्यूब के ट्रांसफार्मर उतार कर अपने कब्जे में लिए, जबकि सैकड़ों कनेक्शन मुंतका कर दिए। सब डिवीजनल ऑफिसर कैस्को सिब्बी सरदार असगर मूसा खेल ने कहा, माह दिसंबर की वसूली के हदफ को हदफ से ज़्यादा यकीनी बनाया जाए। कैस्को नाहिंदगान अपने जिम्मा वाजिबुल अदा बकायाजात फौरी तौर पर अदा करें। बिजली चोरी और कुंडा कल्चर के खात्मे को हर सूरत यकीनी बनाएं। नाहिंदगान ट्यूबवेल समेत घरेलू कनेक्शन मुंतका किए जा रहे हैं, किसी के साथ रियायत नहीं बरती जाएगी। इस मौका पर लाइन सुपरिटेंडेंट मोहम्मद इसाक बंगलजे, गुलाम हुसैन दराई, ईसा खान सिराची, तारिक बुगटी, मीर वॉइस लोनी, शाहिद अमान गशकोरी, सुल्तान अबरू और दीगर भी मौजूद थे। मजीद सब डिवीजनल ऑफिसर सरदार असगर मूसा खेल का कहना था कि माह दिसंबर में वसूली के टारगेट को पूरा करने के लिए टीमें तश्कील दी जा चुकी हैं और हम उम्मीद करते हैं कि माह दिसंबर में भी वसूली के अहदाफ को सार्फिन के ताउन से यकीनी बनाया जाएगा। खुशाब से हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ राजा नुरिलाही आतिफ की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब बैंक लाहौर के ऑफिसर मलिक फैसल शहजाद जोड़ा रिश्ता इज़्दवाज में मुंसलिक हो गए। उनकी शादी खानाबादी की तकरीब में सेनेटर डॉक्टर गौस मोहम्मद खान न्याजी, साबिक मेंबर कौमी असम्बली मलिक शाकिर बशीर अवान, साबिक चेयरमैन UC जोड़ा किला सरदार फारूक अहमद खान लगारी, XMNA मलिक शाकिर बशीर अवान के पब्लिक फोरम के इंचार्ज मलिक मोहम्मद शरफ अवान, वज़ीर आज़म टास्क फोर्स के चेयरमैन इंजीनियर मलिक गुल असगर खान भगोर के पब्लिक फोरम के इंचार्ज इंजीनियर मलिक मोहम्मद नदीम भगोर, PMLQ के रहनुमा मलिक इलियास, मारूफ समाजी शख्सियात सैयद मौसिब हुसैन शाह, मलिक हाजी ज़हूर अहमद और मुख्तलिफ शोबाहाए ज़िंदगी की नुमाया शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। इस मौका पर पुरवकार तकरीब के शुरका ने मलिक फैसल शहजाद जोड़ा को जिंदगी का नया सफर शुरू करने पर मुबारकबाद देते हुए उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया।
بورے والا مرکزی صدر پاکستان کسان اتحاد اور صوبائی صدر تنظیم العوان پاکستان ملک ذوالفقار حسین عوان کی آج ہی جنوبی پنجاب کیپٹن ظفر اقبال عوان سے تفصیلی ملاقات مزید جانتے ہیں نزاکت علی چوہان سے۔ جی نزاکت چوہان، کیا تفصیلات ہیں؟ بورے والا مرکزی صدر پاکستان کسان اتحاد صوبائی صدر تنظیم العوان پاکستان ملک ذوالفقار حسین عوان کی آئی جی جنوبی پنجاب کیپٹن ظفر اقبال عوان سے تفصیلی ملاقات۔ کسانوں مزدوروں کے مسائل اور ان کے مال مویشیوں اور موٹر سائیکلوں کی چوری اور دیگر بڑھتے ہوئے جرائم کے حوالے سے گفتگو ہوئی۔ اس موقع پر ملک ذوالفقار عوان نے کہا کہ جرائم کی روک تھام کے لیے بھرپور انداز سے کام کرنے والے ملازمین جو دن رات گرمی اور سردی میں ڈیوٹیاں کر کے جرائم کنٹرول کرتے ہیں اور اکثر اپنی زندگیاں بھی داؤ پر لگا دیتے ہیں، وہ محکمہ پولیس کا سرمایہ ہے، وہ ہم سب کی داد کے مستحق ہیں۔ تاہم آئی جی جنوبی پنجاب ظفر اقبال نے کہا کہ کرپٹ اور غیر معیاری تفتیش کرنے والے اور اختیارات کے ناجائز استعمال کرنے والے ملازمین محکمہ کی بدنامی کا باعث بننے والوں کی محکمہ پولیس میں کوئی جگہ نہیں ہے اور ان کے خلاف ہر صورت محکمانہ کارروائی ہوگی، کیونکہ عوام کے مال اور عزت جان کی حفاظت کرنا میری اولین ترجیح ہے۔ جس پر ملک ذوالفقار عوان نے ان کا شکریہ ادا کیا اور ان کی پولیس میں ایمانداری، میرٹ اور انصاف پسندی کو سراہا۔ ملک ذوالفقار عوان کا مزید کہنا تھا کہ جب سے کیپٹن ظفر اقبال آئی جی جنوبی پنجاب تعینات ہوئے ہیں، کافی حد تک جرائم میں کمی بھی ہوئی ہے اور عوام کے مقدمات کی تفتیش بھی میرٹ پر ہو رہی ہے، جس پر میں اور میری پوری ٹیم ان کی خدمت کو سراہتی ہے۔ اس موقع پر ملک ذوالفقار عوان نے آئی جی جنوبی پنجاب ظفر اقبال کو پھولوں کا گلدستہ بھی پیش کیا۔ وہاڑی پیٹرولنگ پولیس کے مطابق ہما نصیب ایس پی پنجاب ہائی وے پیٹرول ملتان ریجن کی ہدایت پر پنجاب ہائی وے پیٹرول ملتان ریجن اور میپکو کمپنی کا موجودہ دھند سموک سیزن میں حادثات کی شرح کو کنٹرول کرنے کے لیے روڈ سیفٹی سیمینار کا انعقاد۔ انسپکٹر رؤف حسن نے میپکو کمپنی کے اسٹاف اور ڈرائیورز کو خطاب کرتے ہوئے کہا، کسی بھی معاشرے کے افراد کو ذمہ دار اور اچھا شہری بننے میں تربیت اور شعور ہی مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد، جن میں بالخصوص والدین، معاشرے کو تربیت اور شعور پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کریں۔ کسی جگہ پر گاڑی کھڑی نہ کرنے کا بورڈ لگا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی ہم وہاں پر گاڑی کھڑے کر دیتے ہیں۔ کوڑا نہ پھینکنے کا بورڈ لگا ہوتا ہے، پھر بھی ہم وہاں پر کوڑا پھینکتے ہیں۔ تھوکنے پر پابندی کا بورڈ نصب ہوتا ہے، پھر بھی ہم تھوکتے ہیں اور اس طرح گاڑی میں چڑھتے وقت ایک دوسرے کو دھکے دیتے ہیں۔ مزید میپکو آفس کے ریجن اسٹور مینیجر محمود الحسن نے کہا، ہر دوسرے گھر میں کئی گاڑیاں ہیں جو نہ صرف ٹریفک مسائل اور ماحولیاتی شور میں اضافے کا سبب ہیں، ان سے نکلنے والا دھواں ماحول کو بے پناہ آلودہ بھی کر رہا ہے، بلکہ شہر میں 60 سے 70% فضائی آلودگی موٹر کاروں، رکشوں اور موٹر سائیکلوں کے باعث ہے۔ اسسٹنٹ سب انسپکٹر رؤف حسن نے مختلف مقامات پر سلو موونگ وہیکلز، جن میں ٹریکٹر، ٹرالی، ریڑھی، پھٹا، رکشہ جات اور چمکدار پٹی بھی لگائی۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے ہمارے نمائندہ خصوصی خضر حسین کریمی کے مطابق بہاول نگر ایم این اے حلقہ این 166 میاں عبدالغفار کالو کا وٹو کا حلقے کی پسماندہ علاقے جودھیا کا ہراڑ کا دورہ۔ جودھیانہ برادری کے اپنے ووٹر سپورٹر سمیت کالو کا گروپ میں شمولیت، جس پر میاں محمد حنیف اور میاں محمد اختر ایڈوکیٹ کی طرف سے میاں عبدالغفار کالوکا وٹو کے اعزاز میں ظہرانہ پارٹی دی گئی، جس میں اہم شخصیات سمیت اہل علاقہ نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر معین الدین خان مونکا اور ذوالفقار خان، غلام فرید خان، جمیل انور خان، حاجی عبدالمالک خان جودھیانہ، سید صدام شاہ اور کئی معروف معززین اور ایم این ایز نے میاں عبدالغفار کے ساتھ ظہرانہ پارٹی میں شرکت کی اور محمد اختر خان جودھیانہ ایڈوکیٹ نے میاں عبدالغفار کالوکا وٹو کو علاقے کی پسماندگی اور مہربانیوں سے آگاہ کیا، جس پر ایم این اے 166 نے تفصیل سے سنتے ہوئے کہا، میں انشاءاللہ آپ کے تمام مسائل حل کرنے کی بھرپور کوشش کروں گا اور آپ کے تمام مطالبات اسی دور حکومت میں پورے کروں گا۔